बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं वो चंद सवालात जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछे, जिनका जवाब जानकर आप हैरान हो जाएंगे। वो सवाल ये थे कि या अल्लाह, आपने इंसानों को क्यों पैदा किया, यानी आपने इतनी सारी महलूकात को क्यों पैदा किया, और अगर पैदा किया तो फिर इन्हें मार क्यों देते हो, यानी इन लोगों को मौत क्यों देते हो। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सवाल का जवाब अल्लाह ताला ने यूं दिया, जिसको सुनकर आप भी हैरान और परेशान हो जाएंगे और आपके इल्म में इजाफा होगा। इसीलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। मोहतरम नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से हम कलाम हुआ करते थे, यानी अल्लाह से बातें किया करते थे। अक्सर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर की पहाड़ी पर जाकर अल्लाह ताला से बात किया करते थे। उस वक्त अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को इतनी सारी हिकमतें और इतनी सारी सफ़ात अता फरमाई जो हर इंसान के लिए बहुत ही बड़ी नसीहत और ज़िंदगी सही तरीके से गुजारने के लिए बहुत ही फ़ायदा मंद है। एक मर्तबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से सवाल किया, ऐ अल्लाह, आप लोगों को पैदा करते हो और फिर इनको मार देते हो, इसमें आपकी क्या हिकमत है, यानी कि आप ऐसा क्यों करते हैं। तो ये सुनकर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, ऐ मूसा, तुम खेती बो दो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से खेती को बोना शुरू किया। कुछ दिनों के बाद जब वो खेती तैयार हो गई तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे काट दिया। तो ये देखकर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया, ऐ मूसा, तुमने खुद ही खेती बोई और फिर तुमने खुद ही इसे क्यों काट दिया। ये सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, या अल्लाह, खेती के पकने में उसमें दाना और भूसा था और दोनों को मिलाकर रखना मुनासिब नहीं था। इसीलिए हिकमत का तकाजा यही है कि इन दोनों को जुदा जुदा कर दिया जाए। ये सुनकर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा, ऐ मूसा, तुमने ये अक्ल कहाँ से हासिल की। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह ताला से अर्ज़ किया, या इलाही, मेरी ये दानिशमंदी और अक्ल सब आपने ही अता की है। ये सुनकर अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ मूसा, फिर ये दानिशमंदी मुझ में ही क्यों ना होगी। ऐ मूसा, देखो, इंसानों की रूहें दो किस्म की होती हैं, इनमें एक रूह नापाक और एक पाक होती है। हर इंसानी जिस्म एक रुतबे के नहीं होते। किसी के जिस्म मोती की तरह पाक रूह है तो किसी के जिस्म में कंज की तरह, पूंछ की तरह रूह मौजूद होती है। इन दोनों को भी ठीक उसी तरह से एक दूसरे से अलहदा करना मुनासिब है, यानी कि जुदा जुदा करना ज़रूरी है। जिस तरह तुमने गंदम को भूसे से अलग कर दिया ताकि जो नेक रूह होती है वो जन्नत को चली जाए और जो बुरी रूह होती है वो दोज़ख में चली जाए। ऐ मूसा, ये तो इंसान को मानने की हिकमत थी, और इंसानों को पैदा करने की हिकमत ये है कि हमारी सफ़ात का इजहार हो जाए। हदीसे कुदसी में है कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि मैं एक पोशीदा ख़जाना था, इसीलिए मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊँ, इसीलिए मैंने महलूक को पैदा किया, मैंने इंसानों को पैदा फरमाया। ऐ मूसा, इंसान के जिस्म में जो मोती है इसको कभी भी ज़ाया नहीं करना चाहिए, बल्कि इसकी हिफाजत करनी चाहिए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे लिए भी ये हिकमत कितनी बड़ी है कि अल्लाह ताला इंसानों को जो पैदा करता है और फिर इनको मार क्यों देता है। इस बात का खुलासा खुद अल्लाह ताला ने कर दिया, और साथ में इस वाक़े से एक बात बहुत बड़ा सबक भी दिया कि अल्लाह ताला ने कुदरती निज़ाम में ढेरों सफ़ात रखी हैं और ढेरों वजूहात हैं जिसे कोई इंसान भी नहीं समझ सकता। इसीलिए हमें कभी भी अल्लाह से कोई सवाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि याद रखें, अल्लाह जो भी करता है बेहतर करता है और अल्लाह के हर काम में कोई ना कोई हिकमत ज़रूर होती है। इसीलिए याद रखें कि अल्लाह ताला जब भी हमें किसी इम्तिहान में डालता है तो इसमें भी हमारी कोई ना कोई भलाई ज़रूर होती है, यानी अल्लाह की हर बात में कोई ना कोई हिकमत ज़रूर होती है, और अल्लाह के किए गए हर फैसले में बंदे का कोई ना कोई भला ज़रूर होता है, क्योंकि अल्लाह जो भी करता है
اچھا کرتا ہے، اپنے بندے کے حق میں بہتر کرتا ہے۔ اسی طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے 7 سوال کیے۔ ان میں سے پہلا سوال تو یہ تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، اے میرے رب، تیرے بندوں میں سب سے زیادہ متقی یعنی ڈرنے والا اور پرہیزگار کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وہ شخص جو اللہ کا ذکر کرتا ہے اور اس کو بھولے نہیں۔ یقیناً اللہ سے ڈرنے والا وہی شخص ہوتا ہے جو صرف مسجد کے اندر ہی نہیں بلکہ مسجد کے باہر بھی اللہ کو یاد رکھے، یعنی کہ عام معمولات، غمی اور خوشی میں بھی اللہ کو نہ بھولے بلکہ ہر قدم اللہ کی رضا کے مطابق ہی اٹھائے۔ دوسرا سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، اے میرے رب، تیرے بندوں میں سب سے زیادہ صحیح رستے پر کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جو ہدایت کے رستے پر چلے۔ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو بھیج کر اور اپنی کتاب کو اتار کر ہدایت کے رستے کو صاف صاف دکھا دیا۔ اسی لیے ہم سب کو قرآن اور حدیث کا جھنڈا لے کر ہدایت کے رستے پر چلنا چاہیے۔ تیسرا سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، اے میرے اللہ، تیرے بندوں میں سب سے زیادہ جاننے والا عالم کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، عالم وہ ہے جس کا پیٹ علم سے نہیں بھرتا، جس کے اندر ان کی پیاس کبھی نہیں بجھتی، بلکہ وہ ہر دن نئی چیزوں کو سیکھنے کی کوشش کرے اور مرتے دم تک سیکھتا رہے۔ یہی عالم ہے، نہ کہ وہ جس نے علم سیکھا پھر سیکھنے اور سکھانے میں اس کا کوئی تعلق نہیں۔ چوتھا سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، اے میرے اللہ، تیرے بندوں میں سب سے اچھا اور فیصلہ کرنے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وہ شخص جو لوگوں کو وہی حکم دیتا ہے جو اپنے آپ کو دیتا ہے، وہ کام جو کسی نے نہ کیا ہو اور دوسروں کو کرنے کا مشورہ دیتا ہو، ایسا آدمی صحیح فیصلہ نہیں دے سکتا۔ پانچواں سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، اے میرے اللہ، تیرے تمام بندوں میں سے سب سے زیادہ عزیز ترین بندہ کون سا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وہ شخص جو بدلہ لینے کی طاقت رکھتا ہو لیکن پھر بھی بد نہ لے اور سامنے والے کو معاف کر دے۔ ایسا وہی کر سکتا ہے جس کے اندر صبر برداشت کرنے کی طاقت ہو، کیونکہ جب کوئی ہم کو تکلیف پہنچائے تو بدلے میں آپ بھی اسے تکلیف دینا چاہتے ہیں، لیکن بدلہ لینے کے بجائے جو معاف کر دے، ایسا شخص اللہ کے سب سے عزیز بندے میں سے ہے۔ چھٹا سوال جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، اے میرے اللہ، تیرے بندوں میں سے سب سے زیادہ غنی کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وہ شخص جس کو جتنا ملے اس پر راضی رہے، غریب ہے تو بھی راضی رہے، امیر ہے تو بھی۔ وہ شخص جس کو جتنا ملے وہ اسی پر راضی رہے۔ غریب وہ ہے کہ جس کے پاس دولت ہو لیکن پھر بھی اس پر راضی نہ ہو، دن رات اس کے طلب میں مارا پھرے۔ اور بے نیاز وہ شخص ہے جس کو جتنی نعمت ملے اسی پر خوش ہو کر اللہ کا شکر ادا کرے۔ ساتواں سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، اے میرے رب، آپ کے بندوں میں سے سب سے زیادہ فقیر کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جو مسافر ہو، ایک مسافر یعنی سفر کرنے والا حاجت مند اور ضرورت مند ہو۔ اس کے لیے کوئی مسافر اگر ضرورت مند ہو تو اس کی مدد ضرور کرنی چاہیے۔ تو میرے پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی امان میں رکھے اور ہم سب پر رحمت کی بارش برساتا رہے۔ آمین۔